अस्सलाम वालेकुम। मैं मशहूद कादरी। तलाश खोज जुस्तजू लबों पे लाई एक नई गुफ्तगू। 22 मई 2020 एयरबस A320 का सानिया। जब दुनिया भर के अंदर तमाम अफराद कोरोना वायरस से बचने की कोशिश कर रहे थे, उस दिन हम पर एक और नागहानी आफत आन टूट पड़ी। 97 अफराद लुक़मा अजल बने और न जाने क्या क्या। यही मौजू है हमारा आज का, और इससे मुंसलिक के नफ्सियाती बीमारियां या मसाइल क्या पेश आते हैं इस तरह के हादसात से। मेरे पास 3 बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब मेहमान मौजूद हैं। पहले हमारे खास दोस्त सुहेल बल्लोच साहब पायलट हैं। बहुत बड़ी इनकी माशाल्लाह रेज्यूमे है। पेल्पा के सदर रहे 2014 से 18 तक, और दूसरी एक इनकी ऑर्गेनाइजेशन के डायरेक्टर, फाउंडर, चेयरमैन थे, पाकिस्तान एयरलाइन पायलट एसोसिएशन इंस्टीट्यूट ऑफ एविएशन मैनेजमेंट के। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। जी सर। दूसरे हमारे मेहमान खासुल खास आपके जाने पहचाने डॉक्टर फर्रुख कुरैशी, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। फर्रुख, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तीसरे मेहमान हमारे बहुत ही प्यारे, बहुत ही हरदिल अजीज। अमेरिका में जो भी फर्द रेडियो सुनता है या टीवी देखता है वो डॉक्टर अख्तर हमीदी को जरूर जानता है। हर डॉक्टर का लफ्ज है लैटिन के अंदर टीचर, पढ़ाने वाला, और उसके साथ मोटिवेशनल स्पीकर होता है। लेकिन इनकी मोटिवेशन बहुत ज्यादा कारआमद और मुफीद होती है। शोबा नफ्सियात से ताल्लुक है इनका। डॉक्टर अख्तर हमीदी हमारे दरमियान मौजूद हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू। जज़ाकल खैर सर। तो साहनिया पेश आया एक शेर जॉन एलियस साहब का मैं पेश नजर करूंगा कि एक ही हादसा तो है और वो ये कि आज तक बात नहीं कही गई, बात नहीं सुनी गई। वाकयात होते हैं, वाकयात हादसात होते हैं, क्या उनका माशरती कितना असरात होते हैं नफ्सियात के ऊपर, समाज के ऊपर, इक़्तिसादियात के ऊपर, इस पर भी बात करेंगे। पहले मैं जिक्र करूंगा एक ऐसे शोबे का कि जहाँ पे कहते हैं कि अगर किसी के पेट में दर्द होता है तो वो देखता है कि जी गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट या मैदे का डॉक्टर, सबसे अच्छा डॉक्टर शहर में कौन है। अगर कोई दिमाग में मसला होता है, जहन में मसला होता है, तो देखते हैं कि सबसे अच्छा न्यूरोलॉजिस्ट या साइकेट्रिस्ट कौन है। मगर एक शोबा ऐसा है कि जिसमें कोई ये नहीं देखता कि जो अपनी जिंदगी पूरी, जिसको जब वो आसमान की बुलंदियों पे जो लेके जा रहा होता है, जिसे पायलट या हवाबाज कहते हैं, उसकी रेज्यूमे क्या है, उसने कितने घंटे पहले फ्लाई करी है, कितने घंटे फ्लाइट करी है, और उसका तजुर्बा क्या है, कोई नहीं देखता। हाँ, ये है कि जब मुसाफिर खाने में हम बैठे होते हैं तो हम एक नज़र ज़रूर देखते हैं। वो एक लहीम शहीम, एक अजीम, एक चेहरा अपनी टीम को उसकी मुआवनत करता हुआ गुजर रहा होता है। देखते ज़रूर हैं, इसलिए देखते हैं कि वो हमें हमारी मंजिल तक पहुंचाएगा। ऐसा ही मंजिल रसा हमारे दोस्त सुहेल बल्लोच साहब। इनसे पूछेंगे कि एयर जो वाक़या हुआ है, जो हमारे ऊपर ये जो आफत टूटी है, इसके बारे में चंद अल्फाज कहिए ताकि हम अपने प्रोग्राम का आगाज कर सकें। थैंक यू जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं जो साने में हमारे मुसाफिर हजरात और हमारा क्रू जो शहीद हुआ, उनके लिए दुआए मग़फ़िरत की दरख्वास्त करूंगा, और जो उनके लवाहिकीन हैं उनके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला उनको सब्र अता फरमाए। मैं समझता हूँ बड़ा इम्पोर्टेंट है। जिन लोगों का लॉस हुआ है, ये सिर्फ उन्हीं को पता है कि किस तरह लॉस हुआ है, बल्कि मैं इस सिलसिले में और ज़्यादा नहीं कुछ बोल सकता। आई एम स्पीचलेस। अदर देन दिस, 22 तारीख से लेके आज तक मैं टीवी भी देख रहा हूँ, सोशल मीडिया भी देख रहा हूँ, हर तरफ हर आदमी एक अपना पर्सपेक्टिव दे रहा है, अपना वर्डिक्ट दे रहा है, और ग्रेजुअली एंड स्लोली इस तरीके का एक परसेप्शन बन गया कि जी दिस इज जस्ट पायलट एरर एंड दैट्स इट। मैं समझता हूँ ये कहना सरासर जाती है। उसकी रीजन ये है कि हमारे पास एक इंक्वायरी टीम, इन्वेस्टिगेशन टीम बन गई है, और जो इन्वेस्टिगेशन टीम है आप उसको इंक्वायरी कंप्लीट करने दीजिए। उसकी आई एम श्योर कि सारे लोग जो हैं वो जो इंक्वायरी टीम में शामिल हैं वो सारे आप, मेरी आवाज आ रही है आपको? अच्छा, आई लॉस्ट दी वीडियो।
नॉट अ प्रॉब्लम। वो मेरे अपना जाती ख्याल ये है कि वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट और शफाफ किस्म की रिपोर्ट देंगे और उससे हमें पता लगेगा कि रीजंस क्या क्या हैं, नंबर 1, एंड नंबर 2 हमें ये भी पता लग जाएगा कि उससे हमने क्या सीखना है, आइंदा खुदा ना खास्ता ऐसी गलती ना हो। तो मैं समझता हूँ कि हम सबको उस रिपोर्ट का इंतजार करना चाहिए और आई विश कि वो रिपोर्ट शाया की जाए, लोगों को पता हो और उन गलतियों से हम सीखें ना। सिर्फ ये कहना इट्स नॉट मेरे ख्याल में फेयर कि जी कौन सा ऐसा कप्तान है। मैंने एक डॉक्यूमेंट्री देखी, किसी ने बनाई है, somebody has taken lot of pain in making that documentary, लेकिन उसमें शो ये किया है कि जी कप्तान साहब आए और बगैर लैंडिंग गियर के लैंड कर गए, उनके इंजन लगे रनवे पे एंड देन वो गो राउंड कर गए, टेक ऑफ दोबारा कर गए। आई डोंट थिंक दुनिया में कोई भी ऐसा पायलट है जो नोइंगली आएगा और बेली लैंड करेगा। सर मुझे ये बताइए कि मैं तो पायलट से बहुत दूर हूँ, तो पीछे बैठते हैं हम तो मुसाफिर खाने में, कि जो लैंडिंग गियर होते हैं इसका तो अलार्म ऑन नहीं हो जाता जहाज के अंदर एक बुलंदी की उसके ऊपर कि जी लैंडिंग गियर की बीप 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 बीप? क्योंकि मैंने क्या किया कि मैंने सिर्फ गूगल किया, तो अगर मैं अपने बच्ची के लिए भी अगर जहाज खरीद रहा हूँ रिमोट कंट्रोल, उसमें ये ऑप्शन मौजूद है कि जी अगर आपने ट्रेन करना है फ्यूचर में पायलट के लिए, तो उसके अंदर ऑप्शन है कि वो बस करती है चीज। क्या मैं गलत कह रहा हूँ सर? नहीं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। ऑडियो एंड विजुअल दोनों वार्निंग्स होती हैं और इतनी ज्यादा वार्निंग्स होती हैं कि कोई रीजन नहीं है कि कोई भी किसी भी हाल में बगैर लैंडिंग गियर सेलेक्ट किए हुए लैंड करे, या अगर लैंडिंग गियर नहीं आएंगे तो भी वार्निंग्स आएंगी, लैंडिंग गियर नहीं होगा तो भी वार्निंग्स आएंगी। एक सेकेंड लूंगा। बुरहान मुस्तफा हमारे साथ मौजूद हैं, जो एनी शाहिद जर्नलिस्ट सहाफी हैं, इनको भी अभी प्रोग्राम के अंदर अगला सवाल तक लेकर आते हैं। अस्सलाम वालेकुम बुरहान। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? इंटरनेट से कोरोना नहीं फैलता, आप ये मास्क हटा सकते हैं जी प्लीज। हाँ जी सोहेल भाई, आप कुछ बात मुकम्मल करते हैं। नहीं, नो प्रॉब्लम। मैं सिर्फ एक चीज और ऐड करना चाहूंगा कि ये जो हमारी टीम है जो इंक्वायरी कर रही है, जो इन्वेस्टिगेशन कर रही है, माशाल्लाह आई एम श्योर सारे प्रोफेशनल्स हैं, लेकिन इसमें आपको एक रेटेड एयरबस 320 का पायलट ओवर एंड अबव एन इंस्ट्रक्टर की जरूरत जरूर पड़ेगी। तो ये मेरा अगला सवाल था आपसे पूछने के लिए जी। तो ये मैं चले अभी मैं आपसे सवाल ही कर देता हूँ कि क्या जैसे हमारे यहाँ जो बड़ा अच्छी बात अख्तर भाई ने भी कही कि ये हार्डवेयर के डॉक्टर हैं दिमाग के अंदर, यही कहा अख्तर भाई आपने, और वो सॉफ्टवेयर के हैं, वो न्यूरोलॉजिस्ट हैं और ये साइकियाट्रिस्ट हैं, या फिर इनके बसूरत दीगर गुफ्तगू के अंदर। तो आपके यहाँ A320 का 707 के मुख्तलिफ पायलट होते हैं, और अगर होते हैं तो इनकी जो खुसूसियात होती हैं वो मुख्तलिफ होती हैं जहाज के ऑपरेशन के अंदर? देखिए, जहाज का जो हर जहाज का एक अपना स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर होता है, अपनी अलग चेकलिस्ट होती है, और वो सारी चीजों के लिए आपको रेटेड पायलट की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद लाइन पे कुछ चीजें डेवलप कर लेते हैं पायलट्स, वो भी आपको उसी एयरलाइन का पायलट बता सकता है कि क्या क्या प्रॉब्लम्स है। तो माय सजेशन एंड माय रिक्वेस्ट इज टू द अथॉरिटीज कि आप जरूर एक ऐसा इंस्ट्रक्टर पायलट को उसमें शामिल कीजिए जो PIA से ताल्लुक रखता हो, तो PIA को भी रिप्रेजेंट करेगा, लामहला पैल्पा का मेंबर होगा तो पैल्पा को भी रिप्रेजेंट कर रहा है, एंड ओवर एंड अबव वो सिविल एविएशन का TRE होगा, यानी डेजिग्नेटेड चेक पायलट होगा, तो सिविल एविएशन को भी रिप्रेजेंट कर रहा है। ऐसे आप एक पायलट को जरूर उसमें शामिल कीजिए, ताकि एंड आई एम श्योर जो कमेटी है वो ये सोचेगी भी और जरूर एक ऐसे रेटेड पायलट को लेंगे अपने साथ। आई एम वेरी पॉजिटिव। दो अल्फाज में PIA के बारे में कहना चाहूंगा। 1946 के अंदर पाकिस्तान बनने से पहले असफाहानी साहब ने खरीद ली थी ओरिएंटेड एयरलाइन जिना, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिना के कहने पे टूर का सोचते थे वो, और फिर 1948 के अंदर बाकायदा इसका इनेकाद हुआ PIA का। PIA हमारी कौम और पंजाबी में एक लफ्ज है, बड़ी बकरी टाइप की है। हॉकी के अंदर ऑस्ट्रेलिया को सिखाया, जर्मनी को सिखाया, इंग्लैंड को सिखाया, खुद बाहर हो गए। क्रिकेट अफगानिस्तान को सिखाई, बांग्लादेश को सिखाई, श्रीलंका को सिखाई, हालात सामने हैं। इसी तरह से एमिरेट्स एयरलाइन, PIA इंटरनेशनल ने पहले अपने 2 जहाज दिए, अपने पूरा वहां पे अमला भेजा, उनको ट्रेन किया। आज उनके 300 जहाज है, हमारे 330 जहाज है। उनका 20 साल के अंदर एक हादसा हुआ, वो भी सिर्फ लैंडिंग के अंदर, आपके 12 वाक़यात हो चुके हैं। तो इस मौजू पे वापस आएंगे, लेकिन ये हमारा इदारा वो इदारा था, ये सिर्फ करीब का नहीं सोचते, इनके होटल न्यूयॉर्क में भी हैं और शायद फ्रांस में भी हैं। तो एक
بالکل جیسا ترقی پسند ملک کی ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے، ایک ترکیب ہوتی ہے، ترتیب ہوتی ہے، اس انداز میں کام شروع کیا گیا. مگر بدقسمتی سے اور پھر کہوں گا بدقسمتی سے سیاسی اجارہ داری کی بھیت چڑھ گیا یہ ادارہ، جس طرح سے اور ادارے چڑھے. کوئی بھی ادارہ خوبصورت بہترین عمارت کے ہونے کے باوجود آگے نہیں بڑھ سکا. عمارت میں عمارتیں کھڑی نہیں ہو سکیں. اس پر بھی آئیں گے بعد میں. پہلے میں بات کروں گا برہان سے، جو عینی شاہد، ایک سچا مجاہد، پھر میں کہوں گا صحافی وہ ہوتا ہے جو وہ خبر لے کر آتا ہے جس سے معاشرے کی تصحیح ہو، جس کے اندر کسی قسم کی جانبداری نہ ہو. اور یہ بچہ بہت، اس کو میں نے دیکھا، جذباتی بچہ ہے اور بڑی سچ بات کرتا ہے. تو برہان بتائیے گا بیٹا آپ نے کیا دیکھا وہاں پہ؟ السلام علیکم. سب سے پہلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعلیکم السلام. سب سے افسوس کی بات تو یہ تھی کہ جمعۃ الوداع سے جیسے ہم لوگ نماز پڑھ کے فری ہوئے اور ایک آفس سے فون آیا کہ ایک جہاز گرنے کی اطلاع ہے، چیک کریں. جیسے ہم لوگ نے ذرائع سے معلومات کیا تو آپ یقین کریں، ہم جیسے اس مقام پر پہنچے ہیں تو ہر آنکھ اشکبار تھی، آنکھ لگی ہوئی تھی تمام جگہوں پہ. جو بڑی عمارتیں تھیں، خصوصاً اگر دیکھا جائے تو کراچی میں ہر دوسری گلی میں بڑی عمارتیں بہت ہیں. تو سب سے پہلے بڑی عمارتوں کا ملبہ نیچے تھا، جہاز گرا ہوا تھا، آگ تھی. لوگ اپنی مدد، آپ کے تحت جو مقامی لوگ تھے وہ ان کو نکالنے کی مدد کر رہے تھے. ہر ایک شور مچا ہوا تھا. پولیس، ریسکیو اور قانون نافذ کرنے والے وہاں پر پہنچے. تو اس کے بعد اپنے یہاں فلاحی ادارے ہیں کچھ، وہ وہاں پر پہنچے. اس کے بعد لوگوں کو نکالا. جو دو معجزانہ طور پر جو بچے ہیں، جن میں سے نجی اسپتال میں زیر علاج بھی تھے، دارالصحت میں بھی تھے، اس سے ہماری بات ہوئی کہ جو ہاسپٹل میں تھا. باقاعدہ میں نے اس سے بات کی تو اس نے کہا کہ جیسے ہی پلین گرنے کا وقت تھا تو بس تمام لوگ سمجھ گئے تھے کہ پائلٹ نے پہلے ایک انڈیکیشن دے دی تھی، جس کے بعد پلین لینڈ ہونے کے بعد پھر ہوا میں آیا تھا. اور لوگوں نے کہا کہ پائلٹ نے کافی دیر گھمانے کے بعد ایک جگہ دکھی جو کلیئر دکھی، اس نے گلی میں جا کے ایک کریش ہوا. اس کے بعد سب سے زیادہ دیکھا گیا تو وہاں کے مقامی لوگ اور کراچی کے جو نوجوان تھے جو فوری موقع پر پہنچے ہیں. عوام کی بڑی تعداد وہاں پر تھی، لوگوں کو ریسکیو کیا. اس کے بعد ریسکیو ہاسپٹل مختلف جگہ گئے. لیکن سب سے مین بات یہ بھی تھی کہ فیصل عیدی سے باقاعدہ ہماری بات ہوئی. فیصل عیدی کا کہنا تھا کہ 17 سے 18 لوگ تھے جن کو بغیر شناخت ان کے لواحقین آئے، کسی نے انگوٹھی کی مدد سے تو کسی نے ان کے کپڑے کی تلاش کی مدد سے اپنے لواحقین کی ڈیڈ باڈیز لے کے چلے گئے، جس کی کوئی شناخت نہیں ہو سکی. کراچی میں سب سے زیادہ ایشو ڈی این اے پہ بھی ہے کہ ہمارے یہاں ڈی این اے ٹیسٹ کافی لیٹ ہوتا ہے. اور یہ جو ڈی بتائیے این اے کہ لوگ وہ بھی آپ موقع نے، پر نہیں تھی. ہاں یہ بتائیے، اس پر بھی موضوع پہ بات کریں گے. یہ بتائیے وہاں پہ جو ناگہانی آفت ٹوٹی تھی، وہاں پہ جو مکینوں نے جس طرح سے اپنی جانیں، میں امریکہ کا ایک واقعہ بتاتا ہوں. ایک چھوٹا سا ایک جو انجن کا جہاز، اس کا کھڑے جہاز میں اس میں پھٹ گیا تھا وہ، اور پھر دھماکے پہ دھماکے ہوئے تھے، کیونکہ وہ جب اس کے جو آئل کے جو اس کے وہ پاکٹ بن کے گرتی ہیں تو تمام افراد جو تھے، ویسے ہمارے یہاں بھی دنیا بھر کے اندر لوگ جو ہے اس طرح کے واقعات میں ہیلپ کرتے ہیں، مدد کرتے ہیں. مگر آپ کی سیٹ ٹیڑھی ہو گئی، آپ سیدھے ہو جائیے، ایسا لگ رہا ہے آپ ٹیڑھے ہیں. اب میٹرکس والا وہ فیچر آیا ہوا ہے تھوڑا سی، جی بالکل صحیح. تو اس کے اندر جب یہ واقعہ ہوا تو ایک بڑا خوف ہوتا ہے، دہشت ہوتی ہے. مگر میں نے خود بھی دیکھا وہاں پر، میں نے مکینوں سے بھی پوچھا اس علاقے کے، انہوں نے جانوں کی کسی قسم کی پرواہ کیے بغیر کود گئے. لوگوں کے پاؤں جل گئے، گھٹنوں تک جل گئے، بے ہوش ہو گئے. اسپتال پہنچے تو وہاں پہ لوگ سمجھے کہ یہ یا تو مسافر ہیں یا ان پہ جہاز گرا ہے. وہ جنہوں نے اپنے آپ کو خود وہاں پہ پہنچے ان کی مدد کرنے کے لیے. کیا آپ نے ایسا کوئی واقعہ دیکھا؟ جلدی سے بتائیے گا برہان. جی بالکل ایسا ہی واقعہ تھا. اور عینی شاہد ہمارے ساتھ موجود تھا. اس نے کہا کہ جیسے ہی ایک بلاسٹ جیسی آواز آئی، آنکھ لگی ہوئی تھی. تو اس کے بعد ایک شخص کو جو کھڑکی سے نکالا تھا، اس شخص سے بھی ہماری بات ہوئی. اس کے یہاں تک ایلبو تک جو ہے وہ ہاتھ جلے ہوئے تھے. نہ ہی اس نے سلیپر پہنا ہوا تھا، بس وہ لوگوں کو اپنی گود میں اٹھا کے بس وہ جگہ نکال رہا تھا کہ یہاں سے سب کو نکالا جائے. اس نے 2 شخص کو اس نے نکالا تھا اور جی اس جی کا جی یہی کہنا تھا کہ آج بالکل کوہرام مچا ہوا تھا، وہاں آپ شناخت نہیں کر سکتے تھے، بالکل آگ لگی ہوئی تھی. اور جو معجزانہ طور پر 2 لوگ بچے، تو میں کہتا ہوں کہ وہاں کے مقامی لوگ اور کراچی کے جو لوگ تھے انہوں نے بنا آسرا کیے لوگوں کی ہیلپ کی ہے. اور فوری طور پہ فلاحی ادارے پہنچے. ریسکیو کا عملہ بھی لیٹ پہنچا تھا. مقامی لوگ اور فلاحی ادارے کے لوگ پہلے وہیں پر موجود تھے. اسی اس وجہ کے سے بعد 24 گھنٹے کے اندر، جی ہاں، اسی وجہ سے 24 گھنٹے کے اندر تمام لاشیں اور جو زندہ لوگ تھے ان کو نکال لیا گیا تھا. وہاں کے مقامی لوگوں کی طرف سے یہ بتا رہے ہیں برہان.
تنقید کرنا دنیا میں آسان ترین کام ہے، اور اگر آپ نے دنیا کے اندر مشہور ہونا ہے تو نفرت کی چورن بیچیے، چاہے وہ سیاست کا انداز ہو، مذہب کا انداز ہو، ذات کا انداز ہو، کسی کا بھی ہو، نفرت کی چورن بیچیں، بس آپ کامیاب ہے، لوگ آپ کو کندھوں پہ بٹھائیں گے۔ یہ بڑا اس وقت ایک المیہ ہے، اور اس کی شاید ایک وجہ بہت بڑی اس وقت یہ سوشل میڈیا، اور اس پر ہم نے پہلے بھی بات کری ہے، ہمارے ڈاکٹر فاروق قریشی اس کے ماہر ہیں۔ تو حالات جب اس طرح پیدا ہوتے ہیں، جب اس طرح ناگہانی ہوتی ہے، میں ڈاکٹر اختر حمید، میں بتانا بھول گیا کہ یہ وائس آف امریکہ کے جو ہیں یہ مسلسل اس کے اسپیکر ہیں، اور جیسے میں نے کہا موٹیویشنل اسپیکر ہے۔ میں ان سے پوچھوں گا صدمہ کیا ہے نفسیاتی اعتبار سے، مجھے بتائیے گا ڈاکٹر اختر حمیدی۔ بہت شکریہ مسعود، آپ نے مجھے دعوت دی یہاں بات کرنے کی، اپنے ہم وطنوں سے گفتگو شنید ہو جائے گی۔ سب سے پہلے تو میری تمام تر دعائیں ان لواحقین کے لیے جنہوں نے اپنے پیاروں کو کھویا ہے، اور خدا سے بس یہ دعا ہے کہ جو ہمیں چھوڑ کے چلے گئے ان کی مغفرت فرمائے، اعلیٰ مقام عطا کرے، اور ان سب لوگوں کو صبر عطا کرے، چاہے وہ کریش میں ہوں، چاہے ایک جو اور وبا پھیلی ہوئی ہے کووڈ-19 کی، اس کے جو ہیں وکٹمز ہوں وہ لوگ۔ تو سب سے پہلے ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ صدمہ ہوتا کیا ہے۔ صدمہ جب کوئی بری خبر یا تکلیف دہ خبر آپ کو ملتی ہے تو جن ذہنی اذیتوں سے، تکلیفوں سے ہم گزرتے ہیں اس کو صدمہ کہتے ہیں۔ گو کہ ایک چھوٹا سا لفظ ہے لیکن کئی مراحل ہیں۔ 5 آئیڈینٹیفائڈ ہیں جو کہ کولر راس ایک سائیکالوجسٹ تھی، انہوں نے ڈیفائن کیے تھے۔ اگر ہم ان 5 مراحل کو دیکھیں تو ذرا سی آسانی ہو جائے گی۔ جس فیز سے لوگ جیسے کہ برہان اس وقت گزرے یا سہیل بلوچ صاحب ہیں، یہ بعد میں گزر رہے ہیں کیونکہ ان کا ایکسپیرینس اس طرح کی چیزوں سے رہا ہے، اور پھر وہ لوگ ہیں جو دور سے دیکھ رہے ہیں یا وہ جو سفر کر رہے ہیں تو وہ کس طرح ایک اس مشکل سے باہر نکلیں۔ تو پہلا ہوتا ہے ڈینائل، اس میں کہ ہم منع کر دیتے ہیں کہ نہیں میرے ساتھ ہو ہی نہیں سکتا یہ۔ دوسرا ہے اینگر، غصہ، کہ میرے ہی ساتھ کیوں ہو رہا ہے۔ تیسرا اسٹیج ہوتا ہے بارگیننگ کا، کہ چلو اب ہو گیا ہے تو اللہ میں منت مانتا ہوں کہ اگر یہ نہیں ہوا یا جو میرے پیارے ہیں وہ بچ گئے ہوں اس کے اندر تو میں یہ نذرانہ دوں گا، یہ نمازیں پڑھوں گا۔ چوتھا ہے ڈپریشن کا، جس میں کہ اب آپ کو نفسیاتی سمٹمز جو ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور پانچواں ایکسیپٹنس کا ہے۔ تو پہلے اسٹیج سے 5ویں تک پہنچنے میں مدت جو ہے وہ مختلف ہو سکتی ہے، وہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ کتنا اچانک یہ صدمہ ملا ہے۔ اب والدین کو پتہ بھی نہیں تھا ان کا بیٹا اس جہاز کے اوپر ہے، ان کے خیال سے وہ لاہور کے اندر اپنی ٹریننگ کمپلیٹ کر رہا ہے، اور آپ کو خبر ملتی ہے PIA سے فون آتا ہے کہ جی آپ کا بیٹا اس پہ تھا، اور وہ سرپرائز دینا چاہتے ہیں۔ اب ان کا جو صدمے کی انٹینسٹی ہے وہ اس کے مقابلے میں بہت شدید ہوگی، جس کے کہ کوئی پیارا جو ہے وہ کینسر سے سفر کر رہے تھے، سال بھر سے ان کا پتا تھا کہ کیا ہے، وہ ذہنی طور پہ تیار ہے۔ تو کتنا اچانک ہے، جو شخص گیا ہے اس سے آپ کا کیا رشتہ تھا، اس سے آپ کے مراسم کیسے تھے، اس کے جانے سے آپ کی زندگی پہ کیا اثر پڑے گا، آپ کی اپنی کوپنگ اسکلز کیا ہیں، آپ کا سوشل سپورٹ سسٹم کیا ہے، اور اس کے بعد آپ یہ کہ کتنا جو مذہبی اعتقاد آپ کا ہے وہ کس طریقے سے ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان چیزوں پہ نظر رکھنی پڑے گی ہمیں، تاکہ ہم اندازہ کر سکیں ایز اے سائیکائٹرسٹ، ایز اے تھراپسٹ یا ایز اے ہیومن بینگ۔ جب آپ کسی کو سفر کرتے دیکھتے ہیں، آپ لوگ ڈاکٹرز ہیں، کہ آپ کا جب مریض آتا ہے آپ کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ میں اس کی تکلیف کتنی جلدی ختم کر دوں، علاج بے شک لمبا چلتا رہے لیکن تکلیف کی شدت کم سے کم ہو۔ تو ہماری خواہش یہ ہوتی ہے کہ جب وہ خبر ملی ہے اس سے لے کے ریزولوشن یا ایکسیپٹنس جو ہے اس تک ہم کتنا تیزی سے لے کر آ جائیں ان لوگوں کو۔ تو یہ جو عناصر ہیں ان کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ اب اس میں یہ کہ کون لوگ ہیں کہ جن پہ اثر ہو سکتا ہے۔ ہم اکثر بات کرتے ہیں کہ جی لواحقین کے ساتھ گزری، بالکل، یعنی ان کی تکلیف کو آپ میں نہیں سمجھ سکتے جب تک خدا نخواستہ ہم اس کیفیت میں نہ ہوں۔ لیکن سروائیور، اگر جیسے وہ صاحب جو بچ گئے، اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں 2 مسافر اس جہاز میں بچیں، ان کے لیے بھی بہت بڑا صدمہ ہے۔ ان کی کیفیت کیا ہے؟ ان کے لواحقین ہیں جن کے پیارے چلے گئے، برہان جیسے لوگ ہیں جنہوں نے اس کو وٹنس کیا ہے، فرسٹ ریسپونڈرز ہیں جنہوں نے کہ اس مقام پہ پہنچ کے اپنی جان کی فکر نہیں کی، کود پڑے اس آگ کے اندر۔ وہ لوگ ہیں جو کہ وہاں حادثے پہ تھے نہیں لیکن انہوں کا ایکسپیرینس رہا ہے، نیئر ایکسیڈنٹس
हो चुके होंगे इस तरह के इंसिडेंसेस जिससे बलोच साहब बहुत सी चीजें रिलेट कर सकते हैं अपने, अब इनकी वो मेमोरीज वापस आ रही हैं, तो ये भी एक तरह का सदमा इनको होगा। अभी आते हैं अख्तर भाई इस मौजू पे। वो एक है कि हादसे से बड़ा हादसा ये हुआ, कोई ठहरा ना मेरा हादसा देखकर। तो डॉक्टर फरूक कुरैशी क्या कहेंगे, हादसे को किस तरह से आप मजीद अपने लुग़वी अंदाज में बयान करेंगे? जी हाँ, शुक्रिया मशहूद। देखिए, जैसे बाकी सब मेहमान जो हैं उन्होंने कहा, तो मैं भी सबसे पहले यही कहना चाहता हूँ कि जो लोग इस हादसे में जिनकी जानें गईं और जो उनके रिश्तेदार हैं, ज़ाहिर है वो उसमें से बहुत सारे लोग ईद करने के लिए घर पे आ रहे थे, तो एक खुशी का समा था और उसके अंदर ऑल ऑफ अ सडन, यानी ये नहीं कि एक न्यूट्रल टाइम है और उसके बाद एक सदमा है, बल्कि एक खुशी का टाइम होने जा रहा है और उसके बाद एक सदमा है। और जैसा कि अख्तर ने कहा कि कुछ लोगों की अमवात ऐसे होती हैं कि वो किसी हद तक मुतवक्के होती हैं, कि कोई शख्स बहुत शदीद बीमार है और डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया है, या कोई एज ऐसी है कि बुढ़ापा है और किसी हद तक हमें पता होता है कि भाई ये ऐसा हो सकता है, तो सदमा तो होता है। ज़ाहिर है अपने करीबी जानने वाला, जब अपना करीबी कोई प्यारा हो, अपना रिश्तेदार हो, उसकी मौत हो, तो सदमा तो होता है, लेकिन बाज़ औक़ात इतना शौक नहीं होता। लेकिन इस सूरत में जो ऐसे हादसे होते हैं, इसके अंदर सदमा है और साथ में शौक भी है। और शौक जो है उसको रिकवर करने में और सदमे से रिकवर करने में ये दो अलग-अलग रास्ते हैं। जैसे कि अख्तर ने बताया कि वो जो 5 स्टेजेस हैं, वो तो किसी हद तक किसी सदमे के होते हैं, लेकिन ये जो एक शौक है, तो अब उसकी वजह से जिस चीज़ को हम पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर कहते हैं, बहुत से लोगों में वो हो जाता है। और अख्तर माहिर नफ्सियात हैं, ये आपको ज़्यादा बेहतर बताएंगे कि बहुत अरसे तक लोग जो हैं उस एक्सपीरियंस को रीलिव करते रहते हैं, यानी कि उनके दिमाग से वो जाता नहीं है। वो चाह रहे होते हैं कि वो भूल जाएं जो उन्होंने देखा अपने आगे, मिसाल के तौर पे जलते हुए लाशों को, मलबा, घर टूटे हुए वगैरह वगैरह, क्योंकि ये कोई आम तजुर्बात नहीं है। ये तजुर्बात ऐसे हैं कि ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगी में सिर्फ एक दफ़ा ही होता है, अगर होता है तो। ज़्यादातर लोगों की ज़िंदगी में तो ऐसा कभी भी नहीं होता है कि उन्होंने ऐसी कोई चीज़ देखी हो। तो वो जो मंजर होता है, बाज़ औक़ात वो दिमाग से निकलता नहीं है, हालांकि वो चाह रहे होते हैं कि उसको भूल जाएं। बाज़ औक़ात ख्वाब में वो मनाज़िर नजर आ रहे होते हैं, उसकी वजह से उनको किसी हद तक एंग्जाइटी है, जिसको इख्तिलाज कहते हैं, कि वो होने लगता है कि अब अगर उनको किसी वक्त जहाज में बैठना है या सफर करना है, तो उनके जहन में चूंकि वो मनाजिर सामने होते हैं, तो उनको उसकी वजह से बड़ी एंग्जाइटी हो रही होती है। या ना भी हो, वो जहाज में ना भी बैठ रहे हो, लेकिन बाज़ औक़ात अगर बहुत शदीद हो तो कोई शख्स जहाज देख ही ले, सिर्फ उड़ते हुए फर्ज कर लीजिए, या उसके सामने है, तो उसको अचानक वो मनाजिर जो हैं दोबारा उसकी आंखों के सामने आ जाती है। कितने अरसे तक कायम रह सकती हैं? अब ये जो है तो ये जाहिर है कि हर शख्स पे डिपेंड करता है। जैसे कोई भी बीमारी हो, चाहे वो हाई ब्लड प्रेशर हो या ज़ियाबीतस हो, कोई भी चीज़ हो, उसकी मुख्तलिफ सिवियरिटी होती है, मुख्तलिफ शिद्दत होती है, कुछ लोगों में माइल्ड होती है, कुछ में ज़्यादा होती है। तो इसी तरीके से इसके साथ है। अच्छा, इसमें एक बात याद रखने की जो है वो ख़ास तौर पे वो ये है कि बाज़ औक़ात पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर की ये जो अलामात हैं जो मैंने बताई, ये बहुत अरसे के बाद आती हैं। यानी कि ज़रूरी नहीं है कि फ़ौरन जब ये हादसा हुआ है तो जो लोग वहाँ मौजूद थे, जिन्होंने देखा, वो उनको फ़ौरन के फ़ौरन ही उसकी अलामात हो जाए। यानी बाज़ औक़ात उनको लगता है अच्छा मुझे तो ठीक है, मैं तो ठीक हूँ, महीने तक, 2 महीने तक, 5 साल तक, और कोई चीज़ ट्रिगर कर देती है। मिसाल के तौर पे एक और हादसा हुआ उनके सामने, तो वो अचानक वो जो पिछली यादें हैं वो बहुत ज़्यादा शिद्दत के साथ सामने आ जाती हैं। और कुछ लोग जो होते हैं वो ज़रा माइल्ड होती हैं अलामात, और ज़्यादा शदीद नहीं होती हैं, और उसके साथ डील कर लेते हैं। लेकिन कुछ लोगों के साथ इतनी शिद्दत से होती हैं कि वो बिल्कुल एक तरीके से मफलूज हो जाते हैं। यानी कि उनकी जो आम जिंदगी है, चाहे वो उनका काम है, प्रोफेशन है, घर के अंदर सोशल ताल्लुकात, उसके अंदर भी उस पे असर पड़ने, इन चीज़ों की वजह से असर पड़ने लगता है। तो फिर जाहिर है कि फिर तो ये वाकई बीमारी हो गई है एक तरीके से, और उस शख्स को फिर चाहिए कि वो माहिर नफ्सियात से रुजू करे, क्योंकि इसके बहरहाल इसको ख़त्म करने के, इसको संभालने के तरीके हैं। मशहूद, में बात ख़त्म करने से पहले सिर्फ एक बात जो कि आपने भी, बुरहान ने भी, और सब लोगों ने कही, एक पॉजिटिव चीज़ों की जो लोग मदद कर रहे थे। मैंने देखा है कि पाकिस्तान में ये चीज़ बहुत कॉमन है, आम है, कि जब भी कोई हादसा होता है बड़ा, तो जिस तरीके से पाकिस्तानी जो हैं वो यकजा होकर और मदद के लिए आते हैं, इसकी मिसालें बहुत कम मिलती हैं। यानी मैंने टेलीविजन पे देख रहा था कि क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे मीडिया के लोग मौजूद थे 1-2 दिन तक, और उसके बाद अलावा रेंजर्स थे जिन्होंने कॉर्डन ऑफ किया हुआ था। तो जो यानी जब हादसा हो गया 1 दिन 2 दिन के बाद, तो जो लोकल, कुछ मैंने देखा कि कुछ खवातीन थी, वो उन्होंने घर से शरबत बनाकर ला रही थी और वो उनको दे रही थी कि ये लोग गर्मी में इतने खड़े हुए हैं।
اور پانی دے رہی ہیں, حالانکہ یہ تولیے گیلے کر کے دے رہی تھی. جی ہاں, بالکل کہنے کو کتنی ایک معمولی سی بات ہے کہ آپ نے شربت بنایا کسی کو دے دیا, لیکن اگر آپ سوچیں تو کتنی بڑی بات ہے اس شخص کے لیے جس کو آپ دے رہے ہیں. جی مشہور. میں ابھی آتا ہوں برہان کے پاس. پہلے سہیل بھائی یہ بتائیے گا کہ سہیل بلوچ صاحب ہمارے ہواباز پائلٹ کے ایک آورز ہوتے ہیں, جیسے ڈاکٹرز کے یہاں کیپ ہوتا ہے کہ جی اتنے گھنٹے سے زیادہ کام نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ آپ کو ایک دم کیسے کہتے ہیں تندرست توانا ذہن سے بالکل فریش ہونا چاہیے. آپ کے جو اس وقت جو ایویشن پاکستان کا جو ادارہ ہے, اس کے اندر کوئی ایسی چیز لاگو ہوتی ہے؟ دوسرا سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ یہ جو فلائٹ کرو تھا, یہ کتنے گھنٹے کی فلائٹ روزانہ کر رہا تھا؟ کیونکہ مختلف قسم کی مختلف خبریں یا افواہیں اڑائی جا رہی ہیں. اس آپ کے بعد جاؤں گا میں برہان کے پاس. جی بتائیے سر. ایک پورا اینکس ہے ICAO کا, انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن کا, اینڈ جس کو پاکستان سول ایویشن اتھارٹی فالو کرتی ہے. وہ ہمارے ریگولیٹر ہیں, اور PIA اور باقی ڈومیسٹک ایئر لائنس آپریٹرز ہیں. تو وہ ہمیں ایک لیٹ ڈاؤن پروسیجر دیتے ہیں فلائٹ ڈیوٹی ٹائم لمیٹیشن کا, اور وہ ہمیں فالو کرنا ہوتا ہے. بدقسمتی سے 2010 میں کچھ لوگوں نے مل جل کے یہ جو ایک ANO ایئر نیویگیشن آرڈر بولتے ہیں اس کو انہوں نے چینج کروایا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ ڈیوٹی ٹائم لمیٹیشنز, اگر آپ ایک کپتان سے جتنی زیادہ فلائٹ کرا سکیں یا کیبن کرو سے جتنا زیادہ اڑا سکیں اس کو, تو جو کمپنی ہوتی ہے, ناٹ PIA, اینی کمپنی, اس کو فائدہ ہوتا ہے اس سے. لیکن میں سمجھتا ہوں یہ ٹیمپریری فائدہ ہے. اللہ نہ کرے, خدا نہ خواستہ, ان کیس آف این ایکسیڈنٹ, تو جو مالی نقصان ہوتا ہے وہ تو اپنی جگہ, لیکن جو جانی نقصان ہوتا ہے اس کا کوئی ازالہ ہی نہیں ہے. تو یہ جو ریزنز ہیں, اس میں لوگ کمپنیز ایئر لائنس کمپرومائز کرتی ہیں. 2017 میں ایک اور ANO آیا تھا فلائٹ ڈیوٹی ٹائم لمیٹیشن پہ سول ایویشن کا, جس کو PIA سمیت باقی ڈومیسٹک کیریئرز نے ابینس میں ڈلوا دیا کہ اگر یہ لاگو ہو گیا تو ہم آپریٹ نہیں کر سکیں گے, ہمیں بہت پرابلم ہو جائے گا, یا ہمارے پاس پائلٹس کی شارٹیج ہو جائے گی. اگر شارٹیج ہوگی تو آپ پائلٹس ہائر کریں, کیبن کرو ہائر کریں. میں سمجھتا ہوں یہ بہت ضروری ہے. سیفٹی پہ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے when it comes to money. پیسوں کو بالائے طاق رکھا جائے, جسٹ سیفٹی از دی پرائیورٹی. اور پیلپا کا بھی موٹو یہی ہے, سیفر اسکائز. پرابلم یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ہائی لائٹ کرتے ہیں کچھ چیزوں کو, آپ نے تھوڑے سی وہ جو ٹائمنگ سے میرے ہیں, میں 2010 سے 2014 تک تھا پیلپا میں, تو ہم نے کم از کم 4 سے 5 انٹرنیشنل سیفٹی سیمینارز کروائے, ورک شاپس کروائیں. ہم سیفٹی پہ بہت زیادہ ایمفیسائز کرتے رہے. آج کل تھوڑا سا پیلپا میں یہ والا جو سیمینارز ورک شاپ تھوڑے سے کم ہو رہے ہیں. اب PIA نے ہمیں سپورٹ کیا سیفٹی سیمینارز کے لیے. ہمارے پاس پاکستان آرمی, پاکستان ایئر فورس, پاکستان نیوی کے ایویٹرز آئے, اور باقی ایئر لائنس کے ایویٹرز آئے. انہوں نے وہ ورک شاپس جوائن کی, انہوں نے وہ سیفٹی سیمینارز اٹینڈ کیے. انٹرنیشنل لوگ آئے, ایکسیڈنٹ انویسٹیگیشن کے کورسز کروائے ہم نے. یہ بہت ضروری ہے. فلائٹ ڈیوٹی ٹائم لمیٹیشن پہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا ANO ابینس میں ہے یا ہولڈ کیا گیا ہے, اس کو لاگو ہونا چاہیے, اور اس کے اوپر پراپرلی عمل درآمد ہو, اور پوچھا جائے کہ اس کو کیوں ابینس میں ڈالا گیا ہے. ایک سنگل سیٹ کرو, دیکھیں اس وقت کووڈ ہے, کووڈ کی وجہ سے ٹھیک ہے, اٹس اے وار ٹائم سمجھیں آپ, لیکن پاکستان سے یورپ کے لیے ہمارا کرو کاکپٹ اینڈ کیبن اپ اینڈ ڈاؤن فلائٹیں کر رہا ہے. مطلب آپ فار ایگزامپل پاکستان سے اوسلو جاتے ہیں, 1.5-2 گھنٹے 2.5 گھنٹے جتنا بھی آپ نے ویٹ کرنا ہے وہاں پر ویٹ کرتے ہیں, پیسنجرز لیتے ہیں, اس کے بعد واپس پاکستان وہی ڈبل کرو ہو چاہے وہی واپس آتا ہے. تو فلائنگ جو ہے نا, آپ وی کی ناٹ, ہم اپنے پیسنجرز کو سیفٹی جوپرڈائز نہیں کر سکتے کسی بھی حال میں. تو میں سمجھتا ہوں ان چیزوں پہ نا ہم کمپرومائز کرتے ہیں when it comes to money, کہ جی ہم تھوڑا پیسہ بچا لیں گے. سہیل صاحب یہ بتائیے کہ ایک ہفتے میں کتنے گھنٹے آن این ایوریج پائلٹ جو ہے وہاں پہ ہوا میں رہتا ہے یا فلائٹ پہ رہتا ہے؟ دیکھیں جو الاؤڈ ہے نا وہ, اف آئی ایم ناٹ رانگ, ایک ہفتے میں آپ 6 دن کنٹینیوٹی میں 7 ڈے آف ملتا ہے آپ کو, اور آپ 35 آورس سے زیادہ فلائی نہیں کر سکتے. دس از آئی ایم ٹاکنگ آف 1 ویک 6 days. اور ایک مہینے میں اگر میں غلط نہیں ہوں تو 99 یا 100 آورز ہیں, ایک سال میں 900 آورز ہیں. آپ ان سے زیادہ فلائی نہیں کر سکتے.
इंटरनेशनल प्रैक्टिस FAA ने अभी किया है कि उन्होंने मैक्सिमम ड्यूटी कर दी है 9 आवर्स दिन में एंड 8 आवर्स से ज्यादा नहीं होती नाइट में। हमारी ड्यूटी हो गई है 12 घंटे की, 12 घंटे सिंगल सेट क्रू की, चाहे दिन हो चाहे रात हो। अब रात में अगर आप 12 घंटे की ड्यूटी करें, आप सपोज करें कि 10 बजे डिपार्चर है या 11 बजे डिपार्चर है, आप 10 बजे जा रहे हैं, 1 घंटा पहले ड्यूटी शुरू हुई है आपकी, तो अगले दिन सुबह 10 बजे तक आपकी ड्यूटी है। इट इज इनह्यूमेन एट टाइम्स। अगर आप थोड़ा सा भी रेस्टेड नहीं है या आपके होटल्स कॉम्प्रोमाइज हो गए, अब आपका रेस्ट जो है वो आपके होटल में होता है, उसकी सर्टेन रिक्वायरमेंट्स है इंटरनेशनली के डार्क रूम होना चाहिए, रूम सर्विस होनी चाहिए, आप प्रॉपर रेस्ट करें, क्वाइट रूम होना चाहिए, साउंड प्रूफ होना चाहिए, ये सारी रिक्वायरमेंट्स हैं। हमने इन सब चीजों पे कॉम्प्रोमाइज कर लिया। हमने कहा, हमने मुराद इट इज, मैं सिर्फ खुदा ना खास्ता PIA को नहीं ब्लेम कर रहा, मैं इन जनरल बात कर रहा हूँ कि दिस इज व्हाट वी आर डूइंग। और आप जब इन चीजों को हाईलाइट करते हैं तो देन इट बिकम्स अ प्रॉब्लम कि लोग कहते हैं कि जी ओहो देखें जी ये खुदा ना खास्ता ब्लैकमेल कर रहे हैं। ये ब्लैकमेल नहीं कर रहे। आपने खुद अभी जिक्र किया कि हमारे कितने हादसे हो चुके हैं। ये फ्लाइट ड्यूटी टाइम लिमिटेशन अगर आप 2010 के बाद से देखें, जो लागू किया गया या चेंज किया गया, मनूवर करके चेंज किया गया, 2017 में उसको लागू नहीं होने दिया गया, तो दिस इज फटीग जो है ये मेजर फैक्टर है एंड वन ऑफ द रीजन जिसकी वजह से ये लोगों को लोग स्ट्रेस में हैं। अब एक क्रैश हुआ है, सारा मलबा पायलट पे आ गया खुदा ना खास्ता, विच इज आई फील टोटली रॉन्ग। अब सारे पायलट्स आर अंडर स्ट्रेस, सारा कैबिन क्रू इज अंडर स्ट्रेस। व्हाई आर वी डूइंग दिस? इसकी कोई जरूरत नहीं है। वेट फॉर द रिपोर्ट आएगी, आप रिपोर्ट देखें, उस रिपोर्ट से सीखें प्लीज, ताकि लोगों को पता लगे कि क्या हुआ था। हम ये बात करना ही नहीं चाहते, हम कहते हैं रिपोर्ट को बस हो गई, जरूरत नहीं है किसी को बताने की। एक और बात बताऊंगा आपको मैं, हमने एक रेजोल्यूशन पास करवाया था जिसमें हमारे बहुत सारे सीनियर लोग आए थे, जो मैं आपको बता रहा हूँ, जिसमें पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी, एयरफोर्स के फॉर्मर चीफ थे, वो जो हमारे चेयरमैन थे राव कमर साहब, एक रेजोल्यूशन पास किया था कि जैसे NTSB है ना, नेशनल ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड USA में, हमने कहा था एक इंडिपेंडेंट बोर्ड होना चाहिए, पाकिस्तान ट्रांसपोर्टेशन सेफ्टी बोर्ड कह लें या व्हाटएवर, जो भी करना चाहे, तो ऐसा एक सेफ्टी बोर्ड होना चाहिए जो इंडिपेंडेंट इंक्वायरी करे और बताए कि जी आपकी क्या क्या गलतियां हैं और इन गलतियों को तस्हीह कैसे की जाएगी, इन गलतियों की, इनको कैसे ठीक किया जाएगा। हमारे पास सिस्टम है फ्लाइट डेटा मॉनिटरिंग का। आई एम सॉरी, थोड़ा सा टेक्निकल हो रहा हूँ, माजरत, लेकिन उसमें आप सेफ्टी डिपार्टमेंट जो है PIA का, पैल्पा के साथ मिलकर, वो पैल्पा के गेट कीपर्स होते हैं, इंटरनेशनल प्रैक्टिस है कि हर इक्विपमेंट का एक पायलट जो होगा वो उसमें कमेटी में या टीम में शामिल होगा। आप मॉनिटर करते हैं पायलट्स का कौन सा पायलट का जो डाटा है फ्लाइट का, वो मॉनिटर करते हैं कि उसने कहाँ गलती कर रहा है, कहाँ प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ हाई आ रहा है, कहाँ लो आ रहा है, कहाँ स्पीड ज्यादा है उसकी, एंड देन आप उसको बुला के, दिस इज अ नॉन प्यूनिटिव कल्चर, आप उसको बुला के ब्रीफ करते हैं कि यह आपने इस तरह नहीं करना, या आप गलत कर रहे हैं। एक दफा करेंगे, 2 दफा करेंगे, थर्ड टाइम उसको आप ट्रेनिंग के लिए भिजवा देंगे कि आप जाएं अपनी ट्रेनिंग करें। लेकिन ये वाला जो कल्चर है, ये दुनिया में टाइम है, हमारे पास मौजूद है। अब मुझे नहीं पता कि हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, क्योंकि पैल्पा को तो वो कर दिया कि पैल्पा को रिकॉग्नाइज नहीं कर रही इस वक्त PIA एट दिस पॉइंट इन टाइम। अब वो कोर्ट में गए में, व्हाई कांट वी सिट ऑन अ टेबल एंड डिस्कस एंड मिलजुल के एज अ टीम काम करें और एयरलाइन को लेके चले। लामहला देखें, आप PIA मैनेजमेंट पे नाम लगाएं, पैल्पा पे पायलट्स पे डालें, इंजीनियर्स पे डालें, सिविल एविएशन पे डालें, नुकसान PIA का है और पाकिस्तान का है। तो वी डोंट वांट दैट। हम मिलके क्यों नहीं ये काम कर सकते एज अ टीम और अपने अपने मसले मसाइल इसको रिजॉल्व करें और आगे चलें, लेट्स मूव ऑन और बेहतर काम करें। ये बहुत जरूरी है हम सबके लिए। दिस इज व्हाट वी आर नॉट डूइंग। इंशाल्लाह हमारे ईगोज बहुत बड़े हैं, हमारा प्रॉब्लम ये, दिस इज द प्रॉब्लम जी। हमारा मसला ये है कि इदारे के अंदर इदारा और इदारे के अंदर इदारा, जब तक कि हम इस जंग से बाहर नहीं निकलेंगे, हम किसी भी तरह से अपनी तस्हीह नहीं कर सकेंगे। और दूसरी चीज जो सोहेल साहब ने बड़ी अच्छी कही कि जो दुनिया के अंदर जो भी क्राइटेरिया है, जो भी उनके अपने तरीक़ाकार हैं, आप उसको उसी तरह से उनको फॉलो कीजिए। आपके पास बेहतरीन टेक्नोलॉजी है। A320 जो एयरबस था, ये दुनिया का कामयाब तरीन जहाज माना जाता है एक आइल की फ्लाइट के अंदर। एक छोटी सी शरह बताऊंगा कि हर 3.2 मिलियन एयर ट्रेवल पे एक हादसा होता है हवाई।
اور ہر 5000ویں گاڑی کا حادثہ ہوتا ہے، جان لیوا کی بات کر رہا ہوں۔ دوسرا ایک غلط فہمی ہے کہ جہاز کا جو حادثہ ہوتا ہے وہ سارے جان لیوا ہوتے ہیں، زیادہ تر حادثے اترتے میں یا پھر اڑتے میں شروع میں ہوتے ہیں حادثے۔ ہوائی حادثے کیونکہ دو انجن ہوتے ہیں، بہت مشکل ہوتا ہے کہ انلیس کہ جیسے اس جہاز کے ساتھ ناگہانی ہوئی کہ اس کا شاید باڈی لگی جس کی وجہ سے اس کے اندر جو ہے وہ ڈیمیج ہوا اور پھر وہ اس کے دونوں انجن فیل ہو گئے۔ بات میں پوچھوں گا برہان سے۔ برہان یہ بتائیے گا کہ جو وہاں پہ آپ نے بہت تکلیف دہ مناظر دیکھے ہوں گے، عورتوں کو چیختے ہوئے دیکھا ہوگا، بچوں کو روتے چلاتے دیکھا ہوگا۔ میرا اگلا سوال جو ہے وہ اختر بھائی کے لیے جا رہا ہے۔ میرے پاس ایک فون آیا کہ ایک صاحب نے مجھے فون کیا، آپ ہی کے ادارے کے ہیں، کہ ان کا بیٹا یا بیٹی 11 سال کا، وہ مسلسل جب سے واقع ہے وہ چلا رہا ہے، چیخیں مار رہا ہے اور وہ گگ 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 کر رہا ہے۔ تو جب میں نے پوچھا ان سے کہ آپ کتنے دور رہتے ہیں، میں تو ڈاکٹر صاحب بہت دور رہتا ہوں۔ میں نے کہا کتنے دور رہتے ہیں؟ کہ 4 گلی دور رہتا ہوں۔ تو میں نے پوچھا کہ بھائی بیٹا کیا کرتا ہے تمہارا، کہاں پہ تھا اس وقت؟ تو انہوں نے اپنی بیگم سے پوچھا، تو اس نے بتایا وہ چھت پہ تھا اس وقت۔ تو یہ بتائیے کہ آپ نے وہاں پہ جو مناظر دیکھے، تھوڑا سا ہمیں بتائیے گا، جو رخت آمیز مناظر، جو ہمارا مقصد ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہم کسی طرح سے منفی گفتگو کریں، ہم نے منفی کو مثبت میں اٹھا کے رکھنا ہے، بتائیے گا پلیز۔ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ جیسے ہی پلین کریش والے مقام پر ہم پہنچے تو ہم نے دوسری چیز یہ بھی دیکھی کہ جو مقامی لوگ تھے جن کے گھر تباہ ہوئے تھے ان کو بھی نکال کے نجی ہوٹل منتقل کر رہے تھے۔ اب ہمیں یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ پلین کریش والے ایمبولینس میں جو زخمی جا رہے تھے یا باڈیز جا رہی تھی، ہمیں یہ پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ ہم کنفیوژن بھی ہو گئی تھی کہ جو مقامی لوگ ہیں اللہ نہ کرے ان میں سے کوئی حادثے والا نہ ہو سامنے آ جائے جن کے گھر تھے جو گھروں میں بیٹھے ہوئے تھے، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ان میں سے کوئی یہ کیس سامنے نہیں آیا۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ آپ نے دیکھا ہوگا فوٹیج میں بھی کہ ایک گاڑی تھی جو بالکل گاڑی آگی ہوئی تھی، اسی گھر والے جو اینی شاہد تھے جو ٹیرس پہ کھڑے ہوئے تھے، ہماری ان سے بھی بات ہوئی، میں نے ان سے بات کی تو انہوں نے مجھے یہی بولا کہ اچانک ایک پلین آیا اور بالکل آنکھ لگی ہے۔ اللہ کا شکر ہے میں ٹیرس پہ تھا، میں بچا ہوں، کیونکہ میرے جہاں یہ موجود تھے شخص جن سے ہماری بات ہوئی ان سے چند ہی قدم پہ ان کی جو باؤنڈری تھی وہ باؤنڈری سمیت ان کا گھر نیچے گرا ہے۔ تو اس کے بعد وہی شخص نیچے گاتا ہے آگ کے اندر، مطلب وہ اپنے گھر والے کپڑے میں ہوتا ہے، آگ کے اندر جاتا ہے، لوگوں کو مطلب کھڑکیوں سے ہاتھ سے کھینچ کھینچ کے نکالا جا رہا تھا۔ جس کے بعد وہاں کے جو اور بھی لوگ تھے اور انہوں نے ہیلپ کی۔ اور رہی دوسری بات کہ ابھی انہوں نے بتایا کہ ایک لیڈیز شربت بنا کر آئی تھی، یہ بالکل حقیقت بات ہے، ہم نے وہاں پہ بیٹھ کے افطار کی ہے اور وہاں پہ آئے ہر شخص بار بار ایک ہی چیز پوچھ رہا تھا، آپ نے افطاری لے لی، آپ نے افطاری لے لی، آپ نے افطاری، ہر شخص ایک ہی چیز پوچھ رہا تھا۔ اور وہاں پہ جو لوگ دیکھنے آتے ہیں باقاعدہ، جہاں ہجوم لگ جاتا ہے ہر شخص وہاں رک جاتا ہے، یہ کراچی میں عام ہے۔ تو وہاں پہ بھی لوگ جو رک رہے تھے وہ بھی افطاری لیتے بھی آ رہے تھے باقاعدہ، ان کو پتہ تھا کہ یہاں صحافی حضرات ہیں یا قانون نافذ کرنے والے موجود تھے، کیونکہ اندر جو علاقہ کارڈن آف کیا تھا وہ پاک فوج نے کیا تھا، اور پاک فوج، رینجر، سول ایویشن کی ٹیم، پی آئی اے کی ٹیم وہ وہاں پر ہیوی مشینری کے ساتھ موجود تھی جو ملبہ اٹھا رہی تھی۔ اور اگر ابھی اپڈیٹ بات کریں تو اب صرف چند ہی ملبہ وہاں پہ رہ چکا ہے۔ فرانسس کی ٹیم ابھی بھی کراچی میں موجود ہے جو صرف 5 گھنٹے کے لیے آئی تھی، لیکن ان کو 5 دن بھی ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کچھ سیمپلز بھیج بھی دیے ہیں اور کچھ سیمپلز ایک جگہ رکھے بھی گئے ہیں جہاں سے ان کو ضرورت پڑے گی تو وہ سیمپلز کے ذریعے بھی وہ تحقیقات کر سکے گی۔ باقی رہی اینی شاہد کی بات، تو آج بھی اور وہاں پہ سوشل میڈیا اتنا ایکٹیو ہے ہمارا کہ وہاں پہ جو فلاحی ادارے کے لوگ موجود تھے ان کے سوشل میڈیا کے پیج کے تھرو بھی لوگ وہاں پر آنا شروع ہو گئے۔ اور برہان آج یہ تو بتائیے ریڈیو گا، سے ہاں مجھے یہ بتائیے گا، میں آپ کی بات معذرت کے ساتھ میں مخل ہو رہا ہوں کہ جنرل آپ کی صحافت کی دنیا میں ایسے بھی چہرے سامنے آ رہے ہیں جو منفی پروپیگنڈا کر رہے تھے کہ وہاں پہ لوگ زیور چرا رہے تھے، جو مر گئے تھے لوگ جہازوں میں سے کھینچ رہے تھے۔ ہم کہاں لے کے جا رہے ہیں، کہاں لے کے جا رہے ہیں عوام کو؟ ہم پہلے ہی بہت منتشر ہیں، ہم پہلے ہی ٹوٹے ہوئے بھی بہت ہیں، تو مجھے آپ بتائیے گا پلیز جی۔ ان عوام کو شاید پتہ نہیں ہے کہ جس دن پلین کریش ہوا اس کے ویری نیکسٹ ڈے ہی ایک خبر چلی تھی کہ پی آئی اے انتظامیہ نے وہ ڈالرز تھے، رنگز تھی، ڈریسز تھے جو گھروں میں تھے وہ اپنے تحویل میں لے لیے تھے،
اور اس کے بعد ان لواحقین کو کانٹیکٹ کیا جائے گا اور ان کے ہینڈ اوور کیے جائیں گے. اور یہ خبر تمام چینلز نے نشر کی تھی اور باقاعدہ یہ ایک ٹیبل پہ رکھے گئے سامان تھے جن میں رنگز تھی. اور یہی چیز فیصل عیدی صاحب کی جانب سے بھی سامنے آئی تھی کہ چاندی کی رنگ ہو, سونے کی رنگ ہو, یہ ساری چیزیں, کپڑے تھے اور بہت سی قیمتی اشیاء لوگوں کے گھروں کی تھی. وہ ساری چیزیں ابھی بھی سیو ہے اور جو اپنی پہچان بتا رہا تھا ان کو وہ چیز بھیج بھی دی گئی ہے. اور فلاحی ادارے کی جانب سے پی آئی اے نے یہ تمام تر چیزیں سنبھال کے رکھی تھی اور باقاعدہ ایک خبر پریس ریلیز کے طور پہ جاری کی گئی تھی کہ لاکھوں روپے مالیت کا جو لوگوں کا گھر تھا ان گھروں میں جو ڈالرز نکلے, باقاعدہ ڈالرز ہم نے دیکھے, ہم نے رنگیں دیکھی ہیں اور قیمتی موبائل فونز تھے, ٹیبلٹس تھے, لیپ ٹاپ تھے, ساری چیزیں سیو ہیں اور جو ان کی شناخت کی تھی ان کو ساری چیزیں پرووائڈ کر بھی دی گئی ہیں. بہت خوبصورت. ڈاکٹر اختر, سوال یہ کہ جو صدمہ سے جو بات شروع ہوئی تھی, 4 قسم کے جو متاثر افراد ہیں. ایک وہ جنہوں نے اپنے پیارے کھوئے جو لقمہ اجل بنے, دوسرے وہ جن پہ یہ آفت آسمان سے آن ٹوٹ پڑی, تیسرے وہ جنہوں نے اپنی نظر سے دیکھا اور جیسے ابھی برہان نے بتایا کہ جو میڈیا کی نظر سے دیکھا اور وہ دیکھتے ہی چلے گا. کیا اس کا پہلا میرا یہ سوال ہے. اور اسی کا دوسرا حصہ یہ ہے, کیا ہمارا معاشرتی یا سماجی یہی ہمارے اقدار رہ گئے کہ ہم 2-3 دن سوشل میڈیا کے اوپر وہ اپنے ایموجی بنا دیں رونے والا, اور اس کے بعد پھر مستثنا ہو جائیں مکمل طور پر, اور عید کی خوشیوں کے اندر گھل مل جائیں. تو پلیز آپ ہمیں بتائیے گا کہ نفسیاتی انداز میں جو متاثرہ افراد کی کون کون سی اقسام ہیں اس صدمے کی نوعیت سے. شکریہ مشہود. ہم پہلے ہی بات کر چکے ہیں کہ کون ہے, اور آپ نے اچھا سمرائز کیا کہ کون لوگ ہیں جو اس سے متاثر ہو سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے کہ وہی شخص ہو جو وہاں پہ موجود ہیں یا جن کے کوئی پیارے اور عزیز جو ہیں وہ چلے گئے اس دنیا سے. وہ لوگ بھی جنہوں نے, آواز آ رہی ہے؟ جی جی. تو وہ لوگ بھی ہیں جو کہ جنہوں نے میڈیا پہ دیکھا ہے ریپیٹڈلی اور کنفیوزنگ قسم کی ان کو خبریں مل رہی ہیں, تو وہ اپنا مائنڈ سیٹ نہیں کر پا رہے ہیں. جس کی آپ نے مثال دی ہے کہ ہم 2 دن ایموجی لگاتے ہیں اور آگے نکل جاتے ہیں, تو وہ ایک بڑی انفارچونیٹ چیز ہے. اس کو میں چاہوں گا ڈفرینشیٹ کرنا اس سے جو یہ برہان بتا رہے تھے کہ اس آپ ٹیرس میں کھڑے تھے, اس کے بعد انہوں نے وہیں کھانا کھایا. آپ کیسے کوئی تصور کر سکتا ہے کہ میرے سامنے لاشیں بکھری پڑی ہیں مختلف حالات کے اندر اور میں ان کے سامنے بیٹھ کے کھانا کھا رہا ہوں. تو اس شخص میں اور وہ لوگ جو کہ بعد میں افواہیں پھیلا رہے ہیں اور صرف ایموجی بنا کے اور آگے نکل گئے اور اپنی عید کی سیلیبریشن شروع کر دیں, بہت زمین آسمان کا فرق. وہ جو پہلا شخص ہے جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, اکثر ایسا ہوتا ہے کہ حادثے کے بعد آپ اپنے آپ کو کمپلیٹلی ڈسکنیکٹ کر دیتے ہیں, اس کو ڈسوسیشن کہتے ہیں. تو وہ ان کے جو فروخ نے کہا تھا کہ شاک کی سٹیٹ ہوتی ہے, اس لیے کہ اس وقت آپ کا دماغ معاف ہو چکا ہوتا ہے, کوئی چیز پروسیس نہیں کر رہا ہوتا, اور ایک طرح سے یہ ڈیفینس ہے ہمارے ذہن کا کہ ہم اس اذیت میں کہ کاگنیٹیولی جا کے اس انفارمیشن کو پروسیس کریں اور اس کے نتائج کا سوچیں, وہ ہمارے پاس کیپیبلٹی نہیں ہوتی. اور اس وقت ہمیں چاہیے انسٹنٹ ریزلٹس, بہت امیڈیٹ ایکشنز کی ضرورت ہے. جس آپ نے ٹیرس پہ کیا ہے, انہوں نے موسٹ لائکلی جا کے اپنی فیملی کو سیکیور کیا ہوگا, سامنے اگر کوئی بظاہر دکھ رہا ہوگا اس کو بچانے کی کوشش کی ہوگی, لیکن انہوں نے اپنے آپ کو, اپنی ایموشنز کو, اپنی نفسیات کو اس ماحول سے ٹوٹلی ڈسکنیکٹ کر دیا ہوگا. جو ایک لفظ ہم کہتے ہیں نا سکتی کی کیفیت ہوتی ہے, وہ اس کا ایک حصہ ہے. جو دوسرے لوگ ہیں جو کہ آگے نکل جاتے ہیں یا مذاق اڑاتے ہیں یا ایون الزامات لگاتے ہیں لوگوں پہ جو مدد کریں, تو یہ وہ لوگ ہیں جن کی حس مر گئی ہے. ان کے اندر مشکل یہ ہے کہ ان کا کوئی سا مقصد نہیں کہ کس کی جان چلی گئی, کس پہ پہاڑ ٹوٹ پڑا. ان کا مقصد یہ ہے کہ مجھے 2 پیسے کی شہرت کہاں سے مل سکتی ہے, میرے پوسٹ کون زیادہ پڑھے گا, کتنی لائکنگ آئے گی اس کے اوپر, چاہے اس میں غلطی خبر کیوں نہ آ رہی ہے. سہیل صاحب نے بتایا کہ جو پائلٹ کی غلطی نہیں ہے, ہو سکتا ہے پائلٹ کی غلطی ہو سکتا ہے نہ ہو, لیکن جی کہیے. سوری, مجھے تھوڑی آواز کا پرابلم ہو رہا ہے, میں کوشش کر رہا ہوں ٹھیک کرنے. ٹھیک, تو اب وہ کون پائلٹ ہے جو دل سے چاہے گا کہ وہ اپنی بھی جان لے اور 100 مسافروں کی جس پہ ذمہ داری ہے ان کی بھی جان لے لیں؟ یہ تو یہی ہے کہ ہم اپنے فوجی سے کہیں کہ آپ اپنی ٹیم کو محاذ پہ لے جائیں اور اپنا سینہ کھول کے کھڑے ہو جائیں کہ دشمن آپ کو گولیوں سے
جو ہے چلا دے آپ کے اوپر، تو وہ بہت غلط چیز ہے. اب ان کے لوائقین رشتے دار دوست احباب ہیں، ان پہ ویسے ایک عذاب آیا ہوا ہے، اور اس طرح کی خبریں کہ جی انہوں نے یوں لینڈ کیا، انہوں نے یوں کیا، یوں کر لیتے تو یہ ہوتا ہے. ریٹروسپیکٹ میں جا کے بہت ساری چیزیں جو ہم کر کے بچا سکتے تھے. تو یہ اذیت نہ کہ ایز اے سوسائٹی میرے خیال میں وقت آ گیا ہے. ہمارے یہاں دو ایکسٹریم ہے سوسائٹی کے، ایک وہ ہیں جو آگ میں فوراً کود جاتے ہیں، یہ نہیں سوچتے کہ میں اس میں جا سکتا ہوں. یہ ہمارے مذہب کی اسپرٹ بھی ہے اور ایز اے پاکستانی ہمارا ایک کلچر ہے. مسئلہ صرف یہ ہے کہ جو حالات انسینسٹیوٹی وائلنس کا ایکسپوجر اتنا جو ہو چکا ہے ہمارا، تو ہم بے حس ہو گئے. ہم یہ سمجھتے ہیں ڈسوشیٹو اسٹیٹ کے اندر کہ یہ برائی جو ہے کسی اور کے ساتھ ہو سکتی ہے، یہ عذاب کسی اور پہ ہو سکتا ہے، میں اس کا وکٹم نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں خود اس کیفیت میں نہ جاؤں. میں ایک کامنٹ کرنا چاہوں گا، فاروق نے بہت اچھا ٹاپک چھیڑا تھا پی ٹی ایس ڈی کا، پوسٹ ٹرامیٹک اسٹریس ڈس آرڈر کا. بہت بری چیز ہو سکتی ہے یہ، لیکن ایک اچھی خبر اس میں یہ ہے کہ میجورٹی آف پیپل اپ ٹو 80% جن کو ایکسپوجر ہوتا ہے ٹراما کا، وہ مائلڈر فارم میں ریئیکٹ کرتے ہیں، وہ فل بلون سمٹمز نہیں کرتے. اب وہ لوگ جن کو کہ یہ سارے گروپ کی جن کی بات کر رہا ہوں، نمنس از دا فرسٹ سمٹم، کہ وہ بالکل اپنے آپ کو کٹ آف کر دیتے ہیں، کہ ان کو کوئی فیلنگ، کوئی ایموشنز اس وقت نہیں ہوتی ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ وہ جلتی گاڑی میں سے کود کے نکل کے باہر چلے جاتے ہیں، بعد میں جا کے سوچتے ہیں یہ کیا ہو گیا، اور ساکت ہو کے کھڑے جاتے ہیں کہ ان سے ایک قدم نہیں اٹھتا، اس لیے کہ اس سے ضرورت یہ تھی کہ وہ اس خطرے سے دور نکلے. تو پہلی یہ ہوگی. دوسری چیز ہوتی ہے وہ فیئر ہوتا ہے کہ اب گاڑی میں کبھی بیٹھا نہ بھی بیٹھوں، کوئی پاس سے گزر گئی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھ پہ چڑھ جائے. میں تو اپنا کنٹرول میں ہوں، گاڑی کا ڈرائیور شاید نہ ہو. جہاز اوپر سے جا رہا ہے، میں تو گھر میں بیٹھا کھانا کھا رہا تھا بالکنی کے اندر، یہ جہاز گلی میں آ کے میرے اوپر گر گیا، مجھ پہ بھی گر سکتا تھا. میرا بچہ اس گاڑی میں بیٹھا ہو رہا ہوتا، جو بھی جا رہا ہوتا، جو آدھی کٹ گئی اس میں جا سکتا تھا. تو یہ فیئر جو ہے وہ ہے، اس کے ساتھ اینگزائٹی، اینگر ہے، یہ سارے ایموشنز ہیں. لیکن یہ اوور پیریڈ آف ٹائم جس طرح آپ کے سوشل اسٹرکچر، سوشل سپورٹ، ریلیجیس بلیف اور آپ کی اپنی کوپنگ اسکلز ہیں، ان کی بنیاد کے اوپر ہم ریزالو کر لیتے ہیں. ایک چھوٹی پرسنٹیج، اس طرح میں کہوں گا کہ زیادہ تر لوگ مائلڈ ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہیں وہ ماڈریٹ فارم کے اندر ہیں، کہ جن کو ہو سکتا ہے کہ اس کی شدت اتنی ہو جائے کہ ان کو جا کے کسی سے بات کرنے کی ضرورت ہو، کاؤنسلنگ کی ضرورت پڑے، تھراپی کی ضرورت پڑے، اور ریزالو ہو جاتے ہیں. کچھ جو سیویئر ہوتی ہے، چند لوگ ہوتے ہیں جو سیویئر فارم میں جاتے ہیں. وہ جو ہیں وہ ہیں جن کو کہ ایک پروفیشنل ہیلپ کی لانگ ٹرم ضرورت ہے. اب پی ٹی ایس ڈی جو ہے وہ پی ٹی ایس ڈی دو طرح کی ہو سکتی ہے. ایک تو ارلی آنسیٹ کہ ٹراما ہوا، اس کے 3 مہینے کے اندر سمٹم شروع ہو گئے. ایک ڈیلیڈ آنسیٹ ہے کہ ٹراما تو ہوا تھا 6 مہینے پہلے، لیکن اب اچانک کوئی اس وقت تو میں نے ڈیل کر لیا، لیکن اب اچانک کوئی ایسی چیز ہوئی جس نے مجھے اس کے ٹریگر کر دی، اس کی یادیں، اور چونکہ وہ انریزالو تھا، تو اب اس وقت سمٹمز بہت انٹینسٹی کے ساتھ آ رہے ہیں. اور اس صورت کے اندر جو فلیش بیک ایکسپیرئنس ہو سکتا ہے، جو کہ کانسٹنٹ سوچیں آ سکتی ہیں، کسی چیز ٹی وی پر کوئی پروگرام دیکھ کے اس کی یاد آ سکتی ہے، خواب کے اندر آ سکتا ہے، یا فلیش بیک ہو سکتے ہیں. آپ کچھ نہیں کر رہے اور آپ ایسا محسوس کرتے ہیں کہ آپ اسی جگہ واپس چلے گئے. یعنی کہ جو اکثر دیکھا جاتا ہے کہ وہ لوگ سوتے میں دہشت سے چلا کے اٹھتے ہیں، یا بچہ جو ہے وہ گاڑی میں نہیں بیٹھ رہا، وہ چیخ رہا ہے، اس کو کچھ بھی کر لیں، یا ٹرین میں نہیں بیٹھ رہا، اس کے ساتھ یا بلی پھینک دیتے تھے بچپن میں، پھر وہ بچہ یا بچی جو ہے زندگی بھر وہ بلی سے زندگی بھر وہ ڈرتا تھا. تو یہ پی ٹی ایس ڈی کی علامات ہیں. آپ بولیے پلیز. نہیں میں بالکل ایگزیکٹلی، بہت اچھا آپ نے سمرائز کیا. میں اپنا پرسنل واقعہ بتاتا ہوں. ایک چھوٹا سا تھا، تو نزلہ زکام ہو گیا، تو بھپارا دیا کرتے تھے بچپن میں، اگر آپ کو یاد ہوگا کہ دیگچی کے اندر پانی گرم کیا، اس میں رنگ بھی گورا ہوتا تھا. جی ہاں. تو اس کو سر پہ آپ نے کوئی رضائی اڑا دی، تولیہ ڈال دیا. تو وہ اندھیرے کا خوف تو اکثر ہوتا تھا بچپن میں، ہم نے کیا. ایک دفعہ کیا ہوا کہ وہ کچھ شاید ڈالی انہوں نے رضائی، تو اندھیرا ہوا، اس سے میں کچھ گھبرایا، اور وہ دیکھتی ابلے پانی کی گر گئی، میرا پاؤں جل گیا. اس کے بعد میرا یہ عالم تھا کافی عرصے تک کہ اگر پیچھے کمرے کے اندر اندھیرا ہوتا تھا، کوئی کہتا تھا ذرا جا کے کچھ لے آؤ، تو میری جان جاتی تھی، خوف آتا تھا مجھے. اللہ کا شکر ہے کہ میں نے پی ٹی ایس ڈی اسے ڈیولپ نہیں کیا، اوور پیریڈ آف ٹائم ریزالو کر لیا. لیکن جو آپ بات کر رہے ہیں تو یہ اس کی ایک مثال ہے چھوٹی سی. رخ، یہی سوال میرا آپ سے ہوگا کہ مزید آپ اس پیرائے میں کیا کہنا چاہیں گے، اور اس میں اگر آپ جوڑیں برہان کی بات کو بھی اور سہیل کی بھی، تو
बहुत अच्छा होगा। जी हाँ, देखिए तो ये बात तो पहले भी मैंने कही थी और फिर डॉक्टर अख्तर हामिदी ने भी जैसे कि बताई कि ये PTSD जो है ये बाद में भी आ सकता है, ज़रूरी नहीं है कि फ़ौरन हो। बाज़ औक़ात इंसान जो है फ़ौरन शॉक के बाद एक जैसे एक सकते किसी आलम हो जाता है, और सकते का मुराद मतलब ये नहीं है कि वो मूव नहीं कर रहा, लेकिन वो सब कुछ कर रहा है, लेकिन एक रोबोटिक तरीके से, एक ऑटोमेटिक तरीके से कर रहा है, और जो चीज़ हुई है उसको रजिस्टर नहीं कर रहा, और फिर वो थोड़ी देर के बाद होती है, कुछ दिनों के बाद, कुछ हफ्तों के बाद, कुछ महीनों के बाद, बाज़ औक़ात किसी ट्रिगर की वजह से कि कुछ और देखा तो वो चीज़ें याद आने लगी, और बाज़ औक़ात खुद ब खुद बगैर किसी वजह के। लेकिन खैर जो भी वजूहात हों, अगर वो माइल्ड है तो फिर लोग निकल आते हैं उससे, लेकिन अगर ज़्यादा है तो फिर ज़ाहिर है कि आपको फिर रुजू करना चाहिए किसी नफ्सियात से। एक बात जो मैं कहूँगा ना मशहूर, ज़रा सी ये PTSD से बाहर की बात है, वो ये है कि आपने देखा कि बहुत सारी अफवाहें जन्म ले रही हैं कि ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, और पायलट का कसूर था, और ये था, वो था, वगैरह वगैरह। तो खैर ये सब कुछ तो गलत है, और हम इस पे एक प्रोग्राम कर चुके हैं कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज के ऊपर, साजिशी के ऊपर, लेकिन उसके पीछे एक वजह भी है। वजह ये है कि साजिशी मफरूदे ज्यादा जन्म लेते हैं अगर सही इंफॉर्मेशन मौजूद ना हो। मिसाल के तौर पे पिछले जो हादसात हुए हैं उस पे जो कमेटियां बनी थी, चूंकि वो रिपोर्टें सामने नहीं आती हैं और ये पता नहीं चलता है कि 100% आम लोगों को ये पता नहीं चल पाता है कि 100% तस्दीक के साथ कि भाई ये हुआ था, तो वो फिर तो वो अब वो जो गैप है नॉलेज का, वो लोग कैसे पुर करें? तो उनकी अपनी अपनी जहनियत के मुताबिक, अपनी अपनी सोच के मुताबिक, अपने एजुकेशनल लेवल के मुताबिक, अपने सराउंडिंग के मुताबिक, अपने कल्चर के मुताबिक उनके जहन में जो मफरूजात आते हैं वो उसके ऊपर ज्यादा यकीन करने लगते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये साजिशी मफरूजे जो हैं वो खत्म हो जाएंगे अगर फर्ज कर लीजिए कि वाकई लोगों को पता चल जाए कि क्या हुआ है, लेकिन कितने लोग करते हैं वो कम हो जाएगा। अच्छा, पिछली जो रिपोर्टें थी वो बिल्कुल हो सकता है क्योंकि रिपोर्टें आई भी हों, लेकिन लोगों के पास तो कोई तरीका नहीं है ये जानने का कि उस पिछली जो रिपोर्ट थी उसका क्या फाइंडिंग्स थी। वो तो मीडिया के जरिए ही उनको पता चलेगा ना। तो वो रिपोर्ट नहीं आई, शायद नहीं हुई, या रिपोर्ट आई लेकिन मीडिया ने उसको कवर नहीं किया, लेकिन जो भी वजह है, लेकिन बहाल ये कि लोगों के पास चूंकि वो इंफॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है तो फिर साजिशी मफरूजे जो हैं वो ज्यादा जन्म लेने लगते हैं। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात कही कि जब आपका अपने कानून निज़ाम पर यकीन नहीं होता तो फिर लोग खुद काजी बन जाते हैं, अपनी छोटी छोटी अदालतें बना लेते हैं, और फिर वो जाहिर है कि जो जैसी उनकी जहाँ तक पहुँच है उसके हिसाब से फिर वो अपने मफरूज़े बनाना शुरू करते हैं, उसमें मनफी सोच आती है और फिर वो कॉन्स्पिरेसी थ्योरी बनना शुरू हो जाती हैं। ये अच्छा सवाल फिर दोबारा मैं आपसे ये पूछूंगा, जो जैसे बुरहान ने बताया कि देखें, एक वो जिस पे जहाज गिरा, एक वो जिसने अपना खोया, तीसरा वो जिसने देखा। तो ये जो पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर जिसका आप जिक्र कर रही हैं, या जो सदमा है, या जो बार बार कैफियत बार बार वापस आती हैं, ये इन तमाम लोगों पर लागू हो सकती हैं? जी हाँ, यकीनन जो लोग डायरेक्टली इससे मुतासिर नहीं हुए, इन द सेंस के ना उनका कोई लव्ड वन जो था या कोई प्यारा उस जहाज के अंदर मौजूद था, ना वो उस इलाके में रह रहे थे कि उनके ऊपर जहाज आके गिरा, ना वो वहां मौजूद थे कि उन्होंने देखा, लेकिन किसी हद तक पिछले जमाने में तो ये मुमकिन था कि सिर्फ जो लोग इन्वॉल्व होते थे उस हादसे में या जिनके सामने होता था उनको ही PTSD होता था, बाकियों को नहीं होता था, क्योंकि वो सुनी सुनाई उनके पास खबर होती थी। लेकिन अब तो विजुअल्स आते हैं सामने, तो अब देखिए ना वो विजुअल्स जो हैं, और वो अब HD कैमरास हैं और वो लाइव आ रहा है, और उसके बाद फिर उसकी रिपोर्टिंग भी बाज़ औक़ात किसी हद तक सेंसेशनल होती है। तो जो लोग वहां पे मौजूद हैं, जो देख रहे हैं, वही जो घर पे मौजूद हैं वो भी वही देख रहे हैं, उनको भी वो आग नजर आ रही है, उनको भी झुलसे हुए और जले हुए आधे जिस्म नजर आ रहे हैं, और लोग उनको पुकार करते हुए नजर आ रहे हैं। तो उनमें से भी एक परसेंटेज ऐसी होगी कि उनके जहनों पे वही असर होगा जो कि जो लोग वहां मौजूद हैं उनके जहनों पे जो असर हो रहा है। और बल्कि बहुत मुमकिन है कि अगर शायद एक दफा कोई देखे तो शायद उसका इतना असर ना हो, लेकिन जाहिर है कि आपको पता है जब इस किस्म का कोई हादसा होता है तो वो चूंकि खबर बार बार चल रही होती है। अच्छा, फिर अगर टेलीविजन पे फर्ज कर लीजिए कोई दूसरी खबर आ गई, लेकिन सोशल मीडिया की वजह से अब आप उसको बार बार देख सकते हैं, वही चीजें घूम फिर के आ रही होती हैं मुख्तलिफ सोर्स से, तो इस वजह से भी जो है जो लोग वहां मौजूद नहीं है उन पे भी उतना ही असर हो सकता है जो कि वहां मौजूद। सूरत बात। सोहेल बल्लो साहब, ये फरमाइएगा कि टेक्नोलॉजी, जैसे आपने जिक्र भी किया उन तमाम इदारों का जो रेगुलेट या उनकी मुआवनत करते हैं जहाज़ों की,
टेक्नोलॉजी के एतबार से पाकिस्तान एयरलाइन या पाकिस्तान एविएशन बिलमुकाबला दुनिया के दूसरे ममालिक के, जैसे मैं देख रहा था हमारे पड़ोसी ममालिक के अंदर गुज़िश्ता 10 साल में जो भी हादसात हुए वो उनके फौजी बरदार जहाज़ों के साथ या वन इंजन प्लेन्स के साथ हुए। आप क्या कहना चाहेंगे, आपके 1-2 मिनट के अंदर किस चीज पर सबसे ज्यादा, आप पहले ही कह चुके हैं, आप अपना पूरा दबाव डालेंगे? जो हमारे रेगुलेटर है पाकिस्तान सिविल एविएशन अथॉरिटी विच कम्स अंडर एविएशन डिवीजन, आई एज्यूम हमारे पास जो सेक्रेटरी एविएशन आते हैं प्रोबेबली उन्हीं को चार्ज दे दिया जाता है डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन का। हमें एक फुल टाइम डायरेक्टर जनरल सिविल एविएशन अथॉरिटी चाहिए जो कि उसको एविएशन को समझते हो और वो उसको प्रॉपरली जो मॉडर्न वर्ल्ड है उसके साथ लेके चले। साथ में इसी तरीके से हमारे पास शायद अब आए डायरेक्टर फ्लाइट स्टैंडर्ड्स जो एक फुल टाइम आए, उनके लिए भी किसी ने कोई कोर्ट केस वगैरह किया हुआ है, लेकिन इनसे पहले जितने भी डायरेक्टर फ्लाइट स्टैंडर्ड्स आए जो स्टैंडर्ड्स मेंटेन करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट, वो सब ऑफिशिएटिंग या एक्टिंग होते हैं। अब हमें चाहिए ऐसे वल्नरेबल पोजीशंस पे ऐसे लोग जो प्रोफेशनल्स हों और जो परमानेंटली बैठे और उसके बाद वो जो मॉडर्न वर्ल्ड है उसके साथ साथ चले। हम वी आर नो लेस देन एनीबॉडी, अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन चूंकि हम इन चीजों में थोड़े से पीछे रह गए, हमें इनको कैच अप करना है, इनको पकड़ना है और हमें हमारे पास हर किस्म की फैसिलिटी मौजूद है। द ओनली थिंग इज उसको किस तरीके से अप्लाई किया जाए या किस तरीके से हमारी, जैसे फॉर एग्जांपल ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग को थोड़ा सा हमें मॉडर्नाइज करना पड़ेगा कि जैसे एक है एविडेंस बेस्ड ट्रेनिंग जो फ्लाइट डाटा मॉनिटरिंग से आपके जो फॉल्ट्स अगर पता लगे तो 6 महीने के बाद जहां जहां आपकी कमजोरियां हैं उस चीज में आपको ट्रेन किया जाए। हर पायलट की ट्रेनिंग होती है आफ्टर 6 मंथ्स, दी करंट ट्रेनिंग होती है। हमारे पास एक ही पुराना सिलेबस चला आ रहा है, हम उसको फॉलो करते हैं, बस जी ये सिंगल इंजन करा दें, फलां करा दें, अबॉर्ट करा दें, यूं करा दें, ये वाली चीजें कराते हैं। लेकिन फॉर एग्जाम्पल मैं डाटा मॉनिटरिंग में ये पता लग रहा है कि जी मैं राइट ब्रेक ज्यादा लगाता हूँ, तो वो चेक कर लिया उन्होंने, वो मुझे बताएंगे कि यार आप इस तरह नहीं, इस तरह करें। जो और ट्रेनिंग डिपार्टमेंट को बड़ा स्ट्रॉन्ग होना चाहिए और ट्रेनिंग को जो मॉनिटर करते हैं सिविल एविएशन वाले, उनको भी ऑन टाइप, जो जैसे अब फॉर एग्जाम्पल एक पायलट है, जिस तरह आप डॉक्टर्स की बात कर रहे थे, एक पायलट है वो 320 का कैप्टन है, वो 777 पे जाके अगर किसी को चेक कर रहा है तो आई डोंट थिंक कि वो इस तरीके से चेक कर सकता है टिल द टाइम ही इज नॉट रेटेड ऑन दैट एयरक्राफ्ट एंड टिल द टाइम उसका एक्सपीरियंस ना हो। कुछ ऐसा भी हुआ है कि जी रेटिंग करवा दें, मुझे रेटिंग करवा दी, चले ओके रेटिंग हो गई, लेकिन रेटिंग हो गई, आपने लाइन पे फ्लाइंग नहीं की, आपको पता नहीं है कि किस तरीके से क्या होता है, क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या क्या मसले मसाइल हैं। तो ये वाली चीजें हमें थोड़ी सी देखनी पड़ेंगी, हमें इन डिपार्टमेंट्स को अपने थोड़ा सा इंप्रूव करना पड़ेगा। तो इंशाल्लाह आई एम श्योर कि आइंदा के लिए हम फर्दर सेफ हो जाएंगे। एक बात मैं जरूर बताऊंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह PIA इज अ वेरी सेफ एयरलाइन। हमारे पायलट्स, हमारे इंजीनियर्स, हमारे कैबिन क्रू, बाकी स्टाफ, दे आर ऑल अप टू दी मार्क। हमने जाके एमिरेट्स बनाई है, माल्टा बनाई है, सऊदीया में काम किया है, मलेशिया में, सिंगापुर में, अब यू नेम इट, व्हेन वी वर देयर। हमारे सारे एक्सपीरियंस लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम ये हुआ है कि पास्ट में PIA को एक लेबोरेटरी बना दिया गया। हर बंदे ने आके ना उसको समझा कि ये एक लैब है, हम इसमें अपना अपना तजुर्बा करें। तो एक पॉलिसी बने प्रॉपर एंड वी शुड फॉलो दैट पॉलिसी फॉर ऑल टाइम्स टू कम। तो जैसे नूर खान साहब ने पॉलिसी बनाई थी, उनके साथ अनवर जमाल साहब थे, एक बहुत अच्छी पॉलिसी बनी थी, सबने मिलके काम किया था, पूरी एयरलाइन वाज वन, चाहे यूनियन एसोसिएशंस हो, चाहे मैनेजमेंट हो, वो वर्किंग फॉर द बेटरमेंट ऑफ द एयरलाइन। अगर कोई करप्शन कर रहा है इररिस्पेक्टिव, चाहे वो यूनियन हो, चाहे एसोसिएशन हो, चाहे मैनेजमेंट हो, ही और शी शुड बी टेकन टू टास्क। लेकिन ये कहना कि जी यूनियन से नुकसान हुआ है तो यूनियन या एसोसिएशन से नुकसान तो इस तरह नहीं हुआ कि जी जो हमने बोइंग 747-300 लिए थे, जिसके इंजन हमारे लीज पे थे, जहाज हमने ले लिए थे, तो वो यूनियन ने तो नहीं की थी जाके डील। साहब, हमारे प्रोग्राम का वक्त तकरीबन खत्म हुआ जाता है। हमने 2 प्रोग्राम को साथ जोड़ा था।
बुरहान हमारे साथ न्यूज़ रिपोर्टर मौजूद हैं, क्राइम रिपोर्टर हैं, बड़े इनसे सवालात नहीं हो सके, इनको दोबारा प्रोग्राम में लेंगे। मुख्तसरन मुद्दा ये है कि इस तरह की नागहानी जो सानहे होते हैं, इसके असरात दूर रस तक होते हैं, इसमें बहुत सारे लोग मुतासिर होते हैं। आवाम जवाब मांगती है, जो भी इस तरह की नागहानी आफत आती है, जो भी उसके अंदर भी मुहरकात हैं, उसकी रिपोर्ट आनी चाहिए, ये मेरे साथी फर्द कह रहे हैं। दूसरा खुदा के वास्ते मनफी, गंदी, गलीज रिपोर्टिंग ना कीजिए। हमारे अवाम बहुत प्यारी है, हमारे लोग बहुत प्यारे हैं। बिलखुसूस उन हीरोज को मेरा सलाम है, फिर सलाम है, और रस के आप तमाम चारों साथियों का भी सलाम उनको पेश करता हूँ, जो कूद पड़े वरना लोग उल्टे पांव भागते हैं। बड़े धमाके की एक हौलनाक आवाज होती है, उस धमाकों के अंदर आवाजों में कूद गए और उन्होंने 2 लोगों को जिंदा बचाया। एक मेरे बहुत अच्छे मोहसिन मुनव्वर सईद भाई, आज ही उनसे मेरी बात हुई, उनके बेटे, और दूसरा एक और इंजीनियर लड़का है, उसको जान बचाई। इसमें हमारे वो हीरोज शामिल हैं जिन्होंने बचाया, जो वहां के मकीन। तीसरी चीज, आपके हो सकता है कि लावाहिकीन, आपके हो सकता है बच्चों पे दहशत तारी हो, जैसे पेट की बीमारी होती है, नफ्सियाती मसाइल भी होते हैं, जो नफ्सियाती, जिनको अमेरिका के अंदर भी, यहाँ पे भी श्रिंक कहते थे एक जमाने में, अच्छा नहीं समझते थे। आज के वक्त जब इतना दबाव आपके ऊपर लम्हा ब लम्हा दबाव होता है, जो शोबाए नफ्सियात के लोग हैं उनसे मशवरा करने में किसी तरह से भी कतराइए नहीं। चौथी चीज, हमेशा कोशिश कीजिए कि कबल अज वक्त फैसला ना कीजिए किसी भी चीज का। जब आप टीवी पे देख के ब्रेकिंग न्यूज बुफ बुफ करके जो आ रही होती है, उस पर मफरूजे ना बनाए ख्याली। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, और एक बार फिर जिन्होंने जाने खोई, जो लुक़मा अजल बने, अल्लाह ताला उनको जवारे रहमत, उन पर जन्नत फिरदौस में उनको जगह दे। जिन्होंने खोए, उनको अल्लाह ताला उनको सब्र दे। और मेरा तमाम चारों साथियों के साथ, और तहा दिलम मुझे मुसलसल टेक्स्ट कर रहे हैं, हमारा टाइम बढ़ चुका है। अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफिज।